2, 1, now. India has successfully test-fired its first long-range hypersonic missile on Saturday night. नाजरीन, भारत ने एशिया में एक बार फिर हथियारों की दौड़ का आगाज कर दिया है। अमेरिका में डोनाल्ड ट्रंप की जीत के बाद मोदी सरकार न सिर्फ बाउली हो चुकी, बल्कि उसे लगता है कि व्हाइट हाउस में भी बीजेपी का नुमाइंदा आने वाला है। भारत ने हाइपरसोनिक मिसाइल का तजुर्बा कर लिया है। इस तजर्बे से न सिर्फ खित्ते में ताकत का तवाज़न बिगड़ गया, बल्कि इंडिया और उसकी इत्तेहाद पसंद मोदी सरकार के नापाक इरादे और अज़ाइम भी ज़ाहिर हो गए हैं। अब पाकिस्तान को भी मजबूरन हाइपरसोनिक मिसाइल की जानिब जाना पड़ेगा, क्योंकि भारत की जारहियत से निमटने के लिए ज़रूरी है कि पाकिस्तान अपनी तैयारी मुकम्मल रखे। भारत की काफ़ी अरसे से ख्वाहिश रही कि वो जनूबी एशिया का थानेदार या पुलिसमैन बन सके। भारत के अपने किसी भी हमसाये से नहीं बनती। भारत के साथ तो भारतीयों को अल्लाह वास्ते का वैर है, क्योंकि अखंड भारत की राह में सबसे बड़ी रुकावट पाकिस्तान ही है। इसके अलावा कभी वो श्रीलंका से लड़ पड़ते हैं, कभी बांग्लादेश के साथ सरहदी हदूद का तनाज़ा सर उठाता है, तो कभी मालदीव में मुदाखलत करने की कोशिश करते हैं। भारत की ख्वाहिश है कि वो अमेरिका की प्रॉक्सी का किरदार निभाते हुए जनूबी एशिया में चीन के असर व रसूख को कम करे, और उसके बदले मोदी को लालच है कि ट्रंप की हिमायत से इंडिया सलामती कौंसिल का मुस्तकिल रुकन बन जाएगा। भारत को सलामती कौंसिल की रुकनीत मिलने के बाद कश्मीर का मसला हमेशा के लिए दफन हो जाएगा, क्योंकि फिर जो भी करारदाद सलामती कौंसिल में आएगी, इंडिया उसे वीटो कर देगा। एक जानिब भारत में अवाम को बुनियादी ज़रूरियात ज़िंदगी मुयसर नहीं, लोग रोटी को तरस रहे हैं। अमन व अमान की सूरत हाल इस कदर ख़राब है कि ख़वातीन घरों में महफूज हैं, न बसों में। आए रोज़ लड़कियों को ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है। मुसलमानों समेत दीगर अक़लियतों के घरों में घुसकर हमले और लूट मार की जाती है। लेकिन मोदी सरकार अपनी कारकर्दगी और परफॉर्मेंस पर तवज्जो देने की बजाय जंगी जुनून में मुब्तला है। ताज़ा तरीन डेवलपमेंट इंडिया से है कि रियासत मणिपुर में हंगामे फूट पड़े हैं। मुश्तिल अवाम ने वज़ीर आला हाउस पर यलगार करने की कोशिश की, मुतअद्दिद अरकान असम्बली के घरों पर हमले करके उन्हें जला डाला। असम राइफल्स, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस और रियासती पुलिस ने मुजाहिरीन पर आंसू गैस की शेलिंग और रबड़ की गोलियां फायर करके मुजाहिरीन को मुंतशिर किया। इसके बाद मुजाहिरीन ने वज़ीर आला के घर की तरफ जाने वाली सड़क पर टायर जलाए। ये वाक़यात उस वक्त शुरू हुए जब ज़िला जुबेरी बाम में 6 ख़वातीन और 6 बच्चों की लाशें मिली। इस वाक़े के बाद लोगों ने एहतजाज का सिलसिला शुरू कर दिया। मुजाहिरीन का कहना था कि इन हलाकतों के ज़िम्मेदार अस्करियत पसंद हैं। अलहदगी पसंदों ने तमाम अफराद को अगवा के बाद कत्ल कर दिया था। मणिपुर में हालात किस कदर ख़राब हैं, इसका अंदाज़ा इस बात से लगाया जा सकता है कि वज़ीर दाखिला अमित शाह ने महाराष्ट्र में होने वाले असम्बली इंतख़ाबात के लिए अपनी रैलियों को मनसूख कर दिया और वो बराह रास्त वहाँ से दिल्ली लौट आए। अम्बाल वादी के 5 अजला में पहले से ही गैर मुअय्यना मुद्दत का कर्फ्यू नाफिज है और इंटरनेट सर्विसेज मुअत्तल कर दी गई है। सिक्योरिटी फोर्सेज ने मुतासरा इलाकों में गश्त बढ़ा दी है, जबकि जिन अरकान असम्बली के घरों पर हमले किए गए हैं उनके लिए इजाफी फोर्सेज तैनात कर दी गई हैं। इसके अलावा बीजेपी हेडक्वार्टर्स और सेक्रेटेरिएट की जानिब जाने वाली सड़कों को सील कर दिया गया। सिविल सोसाइटी ग्रुपों ने दहशतगर्दों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के लिए इंतज़ामिया को 24 घंटे का अल्टीमेटम दिया है। मुजाहिरीन का कहना है कि हुकूमत जानबूझकर अस्करियत पसंदों और शिद्दत पसंदों के खिलाफ कार्रवाई से गुरेज कर रही है। इससे पहले 12 नवंबर को जिरीबाम ज़िले में सिक्योरिटी फोर्सेज के साथ मुठभेड़ में 10 मुश्तबा अफराद को अस्करियत पसंद करार देकर हलाक किया गया था। नाजरीन, एक तरफ भारत में अमन व अमान की ये सूरत हाल है, तो दूसरी जानिब मोदी सरकार का जंगी जुनून सर चढ़ कर बोल रहा है। भारत ने मुकामी सतह पर तैयार किए गए दूर तक मार करने वाले हाइपरसोनिक मिसाइल का कामयाब तजुर्बा किया है। हाइपरसोनिक मिसाइल के कामयाब तजुर्बे के बाद भारत जदीद टेक्नोलॉजी रखने वाले गिने चुने मुल्कों में शामिल हो गया है। भारत से पहले अमेरिका, रूस और चीन भी हाइपरसोनिक मिसाइल तैयार कर चुके हैं। भारत का तैयार करदा ये हाइपरसोनिक मिसाइल 1500 किलोमीटर दूर तक मार करने की सलाहियत रखता है। भारतीय मीडिया का कहना है कि रियासत ओडिशा के डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जजीरे से फायर किया गया मिसाइल निशाने पर लगा। भारत की जानिब से तैयार किया गया हाइपरसोनिक मिसाइल दरअसल मोदी सरकार की पाकिस्तान पर जंग मुसल्लत करने की तैयारियों का हिस्सा है। पिछले 1 साल के दौरान भारत ने अग्नि प्राइम, इसके अलावा ज़मीनी, फ़िज़ाई और बहरी तीनों प्लेटफॉर्म से तोसी फासले तक मार करने वाले एक्सटेंडेड रेंज ER ब्राह्मोस मिसाइलों का तजुर्बा किया। इन तजुर्बात के साथ साथ इंडिया की जानिब से मुकामी बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम यानी BMD और पाकिस्तान की सरहदों पर
روس سے نئے خریدے گئے S-400 میزائل سسٹم بھی نصب کیا۔ ویسے تو بھارت کا دعویٰ ہے کہ وہ عدم تشدد اور جنگ کی صورت میں نو فرسٹ یوز پالیسی یعنی کہ جنگ کی صورت میں جوہری ہتھیاروں کے استعمال میں پہل نہ کرنے کی پالیسی پر عمل پہ رہا ہے، لیکن چائے فروش مودی کے عزائم کچھ اور ہی دکھائی دے رہے ہیں۔ بھارت کے پے در پے میزائل تجربے اس بات کی نشاندہی کرتے ہیں کہ انڈیا کاؤنٹر فورس اسٹریٹجی کی جانب بڑھ رہا ہے، جس کا مقصد پاکستان کو فرسٹ اسٹرائک یعنی جوہری حملے میں پہل کے ذریعے غیر مسلح کرنا ہے۔ انڈیا کی کوشش یہ خواہش ہے کہ جب وہ رات کی تاریکی میں پاکستان پر حملہ کرے تو ایسا وار کرے کہ پاکستان اور پاک فوج جواب دینے کی پوزیشن میں نہ ہوں، لیکن یہ محض اجیت دوول اینڈ کمپنی کی خواہش ہو سکتی ہے، کیونکہ مودی کو یاد رکھنا چاہیے 1965 ہو، کارگل کا مارکا ہو یا پھر آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ، پاکستان کے جانباز سرفروشوں نے ہر محاذ پر انڈیا کو ناکوں چنے چبوائے۔ آپریشن سوئفٹ ریٹارڈ تو 5 سال پہلے کی بات ہے، جب بھارت کی جانب سے اندھیرے میں کیے گئے بزدلانہ حملے کا جواب پاک فضائیہ کے شاہینوں نے دن کے اجالے میں دیا، اپنے چند درخت اور کوا مارنے کے جواب میں بھارت کا لڑاکا طیارہ تباہ کیا اور پائلٹ ونگ کمانڈر ابھی نندن کو گرفتار کیا۔ ناظرین، اگر پاکستان اور بھارت کی بات کریں تو ہمیشہ پاکستان نے بھارت کے جواب اور محض اپنے دفاع کے لیے ہی ہتھیار بنائے۔ جب بھارت نے ایٹمی تجربات کیے تو پاکستان مجبوراً اس دوڑ میں شامل ہوا، کیونکہ پاکستانی قیادت کو اندازہ تھا اگر پاکستان نے ایٹم بم نہ بنایا تو انڈیا کے لیے پاک سرزمین ترنوالا ثابت ہوگی۔ چنانچہ پاکستان نہ صرف ایٹمی قوت بنا بلکہ بھارت کے 7 دھماکوں کے جواب میں 8 دھماکے کر کے خطے میں بھارتی بالادستی کا خواب چکنا چور کیا۔ پچھلے 1 سال میں جہاں بھارت تقریباً 11 کروز، بلاسٹک اور ہائپرسونک میزائل کے تجربات کر چکا ہے، وہیں پاکستان نے جواب میں محض 2 میزائل تجربات کیے۔ اکتوبر میں درمیانے فاصلے تک مار کرنے والے میڈیم رینج 2 بلاسٹک میزائلوں غوری اور ابابیل کا تجربہ کیا۔ پاکستان کا تیار کردہ ابابیل میزائل ملٹیپل انڈیپینڈنٹ ٹارگیٹیبل ری انٹر ویکل ٹیکنالوجی کا حامل ہے، جسے بھارت کے PMD کے مقابلے میں ایک کم لاگت حل کے طور پر دیکھا جاتا ہے۔ پاکستان کا موقف ہمیشہ سے یہ رہا کہ اس کا نیوکلیئر پروگرام اور میزائل ٹیکنالوجی ہمیشہ بھارت کی جارحانہ پوزیشن کے سامنے ڈیٹرنس کریڈیبلٹی یعنی مزاحمتی قوت کو یقینی بنانے کے لیے ایک ضروری رد عمل ہے۔ بھارت کے میزائل تجربات اور اس کا فرسٹ اسٹرائک سے متعلق غور و خوض موجودہ حالات میں غیر ذمہ دارانہ ہیں اور خطے میں عدم استحکام کو مزید بڑھا سکتے ہیں۔ یہ صرف پاکستان کا خدشہ یا خوف نہیں ہے کہ بھارت جنگ مسلط کرنے کی تیاری کر رہا ہے، بلکہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی، وزیر داخلہ امت شاہ، وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ اس سمیت BJP قیادت کے بیانات ظاہر کر رہے ہیں کہ انڈیا ایک بڑی جنگ کی پلاننگ کر چکا ہے۔ بھارت نے جب روس سے ایئر ڈیفنس سسٹم S-400 خریدا، اس وقت سے ہی چہمگوئیاں شروع ہو گئی تھی کہ بھارت اسرائیل کے آئرن ڈوم طرز پر اپنا دفاعی نظام کھڑا کرنا چاہتا ہے۔ S-400 انڈیا نے پاکستانی سرحد کے قریب بھارتی پنجاب میں کی تھی اور اگلے دفاعی نظام کو بھی راجستھان کے علاقے میں نصب کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ دونوں مقامات کا انتخاب اسٹریٹجک طور پر کیا گیا تاکہ پاکستان کے پنجاب اور سندھ میں اہم فضائی اڈوں سے فضائی حملوں کو ان کے داغے جانے کے ساتھ ہی بے اثر کیا جا سکے۔ بھارتی تجزیہ کاروں اور میڈیا کا کہنا ہے کہ انڈیا نے یہ ڈیفنس سسٹم چین کو ٹکر دینے کے لیے نصب کیا ہے، لیکن یہ سفید جھوٹ ہے، کیونکہ اگر ایسا ہوتا تو پھر یہ ایئر ڈیفنس سسٹم لداخ کے علاقے میں نصب کیا جاتا، جہاں چینی فوج کے ہاتھوں آئے روز بھارتیوں کو ہزیمت اٹھانا پڑتی ہے۔ خیر، اب پاکستان کو اپنی جنگی ڈاکٹرائن تبدیل کرنا ہوگی۔ پاکستان کی اب تک کی ڈاکٹرائن نو فرسٹ یوز پالیسی تھی، لیکن اب پاک فوج کو اپنی حکمت عملی بدل کر پہلے حملے کی پالیسی اختیار کرنا ہوگی، کیونکہ بھارت کی جانب سے جنگ مسلط کرنے کی صورت میں اگر پاکستان نے اپنے ہتھیار کے استعمال میں پہل نہیں کی تو دشمن انہیں تباہ کر دے گا اور پھر وہ کسی مقصد کے نہیں رہیں گے۔